अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मेहमान गिरामी और आज की इस तकरीब के मेहमान खुशी सरवत से सबदोश होने वाले हमारे बहुत ही अजीज़ साथी जनाब मोहम्मद शरीफ साहब और ट्रम्प होने वाले जनाब वारिस महमूद साहब, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। अजीज़ साथियों, काफ़ी अरसा से वालिद साहब की वफ़ात के बाद मेरा दिल गमगीन रहना शुरू हो गया और मुझे थोड़ा सा कोई सान्हा या थोड़ी सी बात भी बड़ी बात लगती है। तो मुझे याद आ रहा है ये शेर कि ज़िंदगी के साथ खेलने में बहुत मज़ा आ रहा है साहिब, ये मुझे जीतने नहीं देती और मैं हार मानने को तैयार नहीं। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो जी साथियों, ये दोनों हजरात टीचर्स मेरे स्कूल का चेहरा मोहरा थे। इनके जाने से मुझे धचका लगा, आज बहुत ज़्यादा धचका लगा। और मैं कल भी शरीफ साहब से बात कर रहा था, आज भी मैं शरीफ साहब से बात कर रहा था कि मेरा दिल जो है वो ठहर नहीं रहा। और वारिस महमूद साहब एक टेक्निकल पर्सनैलिटी का नाम है और नॉलेजेबल आदमी हैं और कंप्यूटर साइंस के ना सिर्फ टीचर हैं बल्कि बहुत सारी और अच्छी गुफ्तगू भी करते हैं और नॉलेज जो है वैरायटी ऑफ नॉलेज है। और इनके मुतबादल हमारे पास है नहीं, अभी कोई सिस्टम अभी इवॉल्व नहीं हुआ। शायद अल्लाह ताला इसका कोई नेमत बदल हमें अच्छा मिल जाए। शरीफ साहब की जहाँ तक बात है, शरीफ साहब तो मेरे दस्तो बाजू थे, समझ लें एक कांधा मेरा जो है वो शरीफ साहब थे। और मेरा ख्याल था मैं इनके लिए कोई नज़म लिखता, तो थोड़ा सा वक्त मुझे मिला तो चंद अशार मैंने लिखे हैं। अगर अच्छा हो तो शरीफ साहब की खिदमत में पेश करूँ। वो अशार जो है कुछ किस तरह है, रोशनी थोड़ी सी ज़्यादा कर शरीफ की शराफत बेनज़ीर देखी। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। शरीफ की शराफत बेनज़ीर देखी। शरीफ की शराफत बेनज़ीर देखी, मोहब्बत और दयानत की तस्वीर देखी। वाह शरीफ की शराफत बेनज़ीर देखी, मोहब्बत और मेहनत और दयानत की तस्वीर देखी। कड़े वक़्त में मुश्किल हालात में ये सूरत ना मैंने दिलगीर देखी। शरीफ की शराफत बेनज़ीर। वाह जी वाह। मुसाफिर राहे सफ़र में न ठहर सका, मुसाफिर राहे सफ़र में न ठहर सका, न धूप देखी न वक्त की जंजीर देखी। उम्र भर रहा दरसो तदरीस से वास्ता, उम्र भर रहा दरसो तदरीस से वास्ता, बदलती नज़ारों की यहाँ तकदीर देखी। शरीफ की शराफत बेनज़ीर देखी। माशाल्लाह। और आखिरी शेर है, अलविदा इल्म व मोहब्बत के राही, अलविदा इल्म व मोहब्बत के राही, सलाम करते तुझे हर चीज़ देखी। वाह जी वाह। सर मोहम्मद हामिद सईद भट्टी साहब शरीफ साहब की शान में एक नज़म पेश कर रहे थे। और सही बात यह है कि ये जो दरो दीवार हैं ये बोल बोल के गवाही देते हैं, अल्फाज साथ नहीं देते। जो माहौल है, दिल है, रूह है, वो जवाब देते हैं, वो बताते हैं कि किसने क्या किया है। तो क्या किसी शायर ने कहा है कि तारीफ के मुहताज नहीं होते सच्चे लोग, फूलों को कभी अतर लगाया नहीं जाता। अजीज साथियों, सुकून महाल है कुदरत के कारखाने में, सब आते के तगैर को है ज़माने में। जहाँ मैं आज यहाँ खड़ा हूँ
یہاں پہلے کوئی اور کھڑا ہوتا ہے. یہ ہال کسی نے بنایا ہوگا, بڑی محبت سے بنایا ہوگا. چلے آپ نے اپنا رنگ بھرا ہے. جس نے یہ چپس کروائی تھی, جس نے یہ اسٹیج بنوائی تھی, وہ بھی بڑا آدمی تھا. جس نے یہ جگہ دی تھی, جس کا یہ بورڈ لگا ہوا ہے, یہ جگہ دی تھی, اس کی ہسٹری مجھے شوکت صاحب بتاتے ہیں, وہ بھی بڑا آدمی تھا. اس اسکول میں جانے کتنے ہی لوگوں نے اپنا لہو جلایا ہے, اپنا خون جگر جلایا ہے, اور جتنے لوگوں نے اس اسکول کی ترویج و ترقی کے لیے کام کیا ہے, وہ سارے مبارکباد کے مستحق ہیں. اور آج خاص طور پر ان میں 30 سال گزارنے والے جناب محمد شریف مغل صاحب تعریف کے مستحق ہیں, اور ہم ان کی سروسز کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ اسکول میں جو کچھ آج تک ہے ان میں ان کا خون جگر شامل ہے. بے شک. کوئی کام بھی میں نے کروایا ہے, یہ میری ڈیولپمنٹ کمیٹی کے کنوینر, وہ یہاں پہ ان کے دستخط ہوئے ہیں, کام بھی کروایا ہے, محنت بھی کی ہے, ٹائم بھی دیا ہے, دستخط بھی کیے ہیں, ڈاکومنٹیشن بھی کیا ہے, ان کا اس میں شیئر ہے. آپ تو تدریس کی بات کر رہے ہیں, میں بھی تدریس کی بات کرتا ہوں. میں نے کہا اس کے در و دیوار, اس کے پودے, اس کے گملے, اس کا فرنیچر, اس کی عمارت, اس کی چار دیواری, ہر جگہ جو ہے وہ جو ڈیولپمنٹ کمیٹی ہے, اگرچہ درویش شاہ صاحب پتہ ہے, تو میں نے اب یہ کام جو ہے ان کے ذمہ وہ رجسٹر لے کے ان کے ذمہ پہلے ہی کر رہے تھے, وائبرنٹ تھے, لیکن انڈر دا سپرویژن آف شریف صاحب, سارے کا سارا کام شریف صاحب کی سپرویژن میں تھا. جو بھی کام کروا رہے تھے وہ شریف صاحب کروا رہے تھے. میں بطور ہیڈ اتنی ذمہ داری شاید نہ اٹھا سکتا اور اتنا کام نہ کر سکتا جتنا شریف صاحب کی معاونت سے میں نے کیا. تو جو بھی کچھ آپ میری تعریفیں کر رہے تھے, صحیح مستحق جو ہیں میں سمجھتا ہوں شریف صاحب ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو بقیہ زندگی میں خوش و خرم رکھے, کامیاب کرے, دین و دنیا میں کامیاب کرے. اور میری یہ خواہش ہوگی کہ یہ اسکول میں آتے جاتے رہیں. اور میرے دل میں یہ بات آ رہی تھی کہ یہ جو موجودہ سیشن ہے اس کے تقریباً 3 ماہ یا 4 ماہ ہیں, مئی میں امتحان ہونے ہیں, تو ہفتے میں ایک دن بھی آ جائے نا اسکول میں, اور شریف صاحب تو یہ شیڈول میرے ساتھ بنا لیں, تو کم از کم ہماری لیب میں یہ بیٹھیں, ہم ان کو پلیس آف آنر دیں گے لیب میں, تو اس میں کسی ایک کلاس کو, یہ 3 کلاسیں ہیں, کسی ایک کلاس کو کسی ایک